समंदर आज कुछ अजीब था। लहरें खामोश थीं, हवा रुकी हुई थी और मछलियां उस दिन हद से ज्यादा थीं। एक बूढ़ा शख्स किनारे खड़ा कांपते हाथों कह रहा था, ये आजमाइश है, ये रिस्क नहीं, ये इम्तिहान है। लेकिन बस्ती के लोग मुस्कुरा रहे थे। उनकी आंखों में लालच था, दिलों में चालाकी और जुबान पर एक ही जुमला, हम अल्लाह के हुक्म को तोड़ नहीं रहे, बस थोड़ा सा घुमा रहे हैं। उन्हें क्या खबर थी कि यही थोड़ा सा उन्हें इंसान से जानवर बना देगा। समंदर उस बस्ती के लिए सिर्फ पानी नहीं था, वो उनकी सांस था, उनका रिज्क, उनका फख्र और उनकी जिंदगी। हर सुबह सूरज जब पानी से निकलता तो उसकी किरणें मछलियों के जिस्म पर पड़कर चमक उठती। जाल भरते, कश्तियां झुकती और बस्ती के चेहरे मुस्कुरा उठते। ये लोग गरीब नहीं थे, न फाके थे न भूख। अल्लाह ने उन्हें इतना दिया था कि शुक्र काफी था। बस एक दिन, हफ्ते का दिन, वो दिन जिसे सब्त कहा जाता था। उस दिन समंदर उनके सामने होता मगर हाथ रोक लिए जाते। मछलियां नजर आती मगर जाल नहीं डालते थे। यह हुक्म सख्त नहीं था, यह सिर्फ इताअत मांगता था। शुरू में सब मुतमईन थे। हफ्ते के दिन कश्तियों की रस्सियां बंधी होती, जाल किनारे पड़े सूखते और लोग एक दूसरे के घरों में बैठकर अल्लाह की बातें करते। एक सुकून था, ऐसा सुकून जो दिल में उतरता है। लेकिन आजमाइश हमेशा नेमत के दरवाजे से आती है। एक हफ्ता आया, फिर दूसरा, फिर तीसरा, और लोगों ने देखा कि हफ्ते के दिन समंदर बदल जाता है। मछलियां किनारे तक आ जाती, पानी उबलता महसूस होता, जैसे समंदर खुद कह रहा हो, लो ले लो। और बाकी दिन जाल खाली, कश्ती खाली, आंखें खाली। एक नौजवान मछेरा जिसका नाम यूशा था, किनारे पर बैठा समंदर को घूर रहा था। उसके हाथों में जाल था मगर दिल में खौफ। उसने सरगोशी की, या अल्लाह, अगर रिस्क तू देता है तो सिर्फ इसी दिन क्यों जिस दिन हमें मना किया गया है। पीछे से एक बूढ़ी आवाज आई, बेटा, ये रिस्क नहीं, ये तोल है। देखा जा रहा है कि तेरे दिल का वजन कितना है। ये बस्ती दो हिस्सों में बंटने लगी थी, एक वो जो हुक्म को दिल से मानते थे और दूसरे वो जो सवाल करने लगे थे। हम क्या करें? एक शख्स बोला। बच्चे भूखे हैं, दूसरा बोला। अल्लाह ने अक्ल भी दी है, तीसरा मुस्कुराया। हम शिकार नहीं करेंगे, बस जाल डाल देंगे। ये जुमला खामोशी में तीर की तरह लगा। उसी लम्हे ज़मीर ने चीख मारी, लेकिन आवाज दब गई। हम हफ्ते को मछली नहीं निकालेंगे, किसी ने दलील दी। इतवार को निकाल लेंगे। हुक्म टूटा कहां? बूढ़ा आलिम जो ये सब सुन रहा था खड़ा हुआ। उसकी आंखों में आंसू थे और आवाज कांप रही थी। अल्लाह को लफ्जों से नहीं, दिलों से धोखा दिया जाता है और तुम दिल से झूठ बोल रहे हो। कहकहा गूंजा, बूढ़े हो गए हो, जमाने के साथ चलो। वो रात बस्ती के लिए पहली स्याह रात थी। चांद आधा था, हवा रुकी हुई, समंदर गैर मामूली तौर पर पुरसुकून। चंद साए आहिस्ता आहिस्ता किनारे की तरफ बढ़े। न बात न आवाज, सिर्फ सांसों की घबराहट। जाल पानी में डाले गए, हाथ कांप रहे थे, दिल जोर जोर से धड़क रहे थे। समंदर ने इनकार नहीं किया। मछलियां जाल में आती चली गईं। किसी ने सरगोशी की, देखा कुछ नहीं हुआ। इतवार की सुबह बस्ती में खुशी थी। घरों में मछली पकी, बाजार आबाद था, हंसी गूंज रही थी और एक जुमला हर जुबान पर था, हमने हुक्म नहीं तोड़ा। लेकिन रात को जब सब सो गए तो कुछ लोग जाग रहे थे। एक औरत अपने बच्चे को देखकर रो रही थी। ये रिज्क हराम तो नहीं? शोहर ने नजरें चुरा लीं। खामोश रहो, सब कर रहे हैं। बूढ़ा आलिम मस्जिद में बैठा अकेला था। उसके हाथ दुआ में उठे थे मगर आवाज नहीं निकल रही थी। वो जानता था
کہ جب قوم گناہ کو عقل کہنے لگے تو عذاب خاموشی سے اترتا ہے۔ سمندر اب بھی مچھلیاں دے رہا تھا، مگر آسمان خاموش ہو چکا تھا، اور یہ خاموشی کسی رحمت کی نہیں تھی۔ یہ وہ خاموشی تھی جو طوفان سے پہلے دلوں پر اترتی ہے۔ ہفتے کے دن مچھلیاں کنارے کنارے چلتی تھیں، بچوں کو دکھائی دیتی، عورتیں کھڑکیوں سے دیکھتیں اور مرد نظریں چرا لیتے، اور ہر ہفتے کی رات جال ڈالے جاتے، پہلے چھپ کر، پھر عادت سے، اور پھر فخر سے۔ اب لوگ ایک دوسرے سے کہتے، تم نے کتنا پکڑا؟ ہم نے زیادہ۔ اب یہ گناہ شرمندگی نہیں رہا تھا، یہ مقابلہ بن چکا تھا۔ یوشا اب پہلے جیسا نہیں رہا تھا۔ وہی یوشا جس کے ہاتھ کانپتے تھے اب خود دوسروں کو سمجھاتا تھا۔ اللہ نیت دیکھتا ہے، وہ کہتا۔ ہم نیت سے نہیں توڑ رہے، لیکن رات کو جب وہ اکیلا ہوتا تو نیند نہیں آتی، آنکھیں بند کرتا تو بوڑھے عالم کی آواز آتی، اللہ کو دلوں سے دھوکہ دیا جاتا ہے۔ ایک نیک آدمی جس کا نام شمون تھا کھڑا ہو کر کہتا، اللہ کے غضب سے ڈرو، یہ کھیل نہیں، یہ حکم ہے۔ مگر جواب میں ہنسی آتی، تم لوگ ہمیں روزی سے روکنا چاہتے ہو، تم حسب کرتے ہو، اگر عذاب آنا ہوتا تو اب تک آ چکا ہوتا۔ یہ جملہ سب سے خطرناک تھا۔ اب تک کچھ نہیں ہوا، یہی وہ جملہ ہوتا ہے جس کے بعد سب کچھ ہو جاتا ہے۔ ایک دن شمون نے آخری کوشش کی۔ وہ شکار کرنے والوں کے محلے میں گیا، گھروں کے دروازے کھٹکھٹائے، ڈر اس بات کا کہ اگر ہم نہ کریں تو باقی کر جائیں گے۔ بوڑھا عالم اب بہت کم بولتا تھا، وہ اکثر سمندر کی طرف دیکھتا اور کہتا، جب اللہ کسی قوم کو پکڑنے کا ارادہ کرتا ہے تو پہلے ان کے دلوں سے حق کی آواز چھین لیتا ہے۔ ایک رات عجیب بات ہوئی۔ ہفتے کی رات تھی، جال ڈالے گئے، مگر سمندر خاموش رہا۔ مچھلیاں نہیں آئیں، لوگ گھبرا گئے، کہیں واقعی کسی نے سوچا۔ مگر اگلے ہی لمحے سمندر بھر گیا، مچھلیاں پہلے سے زیادہ۔ لوگ ہنس پڑے، ہم ڈر گئے تھے، ایک بولا، فضول باتوں سے۔ یہ وہ لمحہ تھا جب آخری امید بھی ٹوٹ گئی۔ اسی رات نیک لوگوں نے فیصلہ کیا، وہ شکار کرنے والوں سے الگ ہو گئے۔ بستی دو حصوں میں بٹ گئی، ایک طرف گناہ کے ساتھ جینے والے، دوسری طرف ڈر کے ساتھ جینے والے۔ بوڑھا عالم اپنے گھر میں بیٹھا اپنے پوتے کو دیکھ رہا تھا۔ بچے نے پوچھا، دادا، کیا اللہ ہمیں سزا دے گا؟ بوڑھے کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ بیٹا، جب اللہ کو جھوٹ کہا جائے تو سزا آتی ہے۔ اس رات کسی کو نیند نہیں آئی۔ ہوا عجیب تھی، کتے بھونک رہے تھے، پرندے شور کر رہے تھے، سمندر پہلی بار خوفناک لگ رہا تھا۔ یوشا اپنے گھر میں بیٹھا اپنی بیوی کو دیکھ رہا تھا۔ وہ بولی، اگر کل کچھ ہو گیا تو؟ یوشا نے جواب نہیں دیا۔ وہ باہر نکلا اور آسمان کی طرف دیکھا۔ ستارے تھے مگر روشنی نہیں تھی۔ اس نے دل میں کہا، یا اللہ، اگر یہ غلط ہے تو ہمیں روک لے۔ لیکن روک تب ہوتا ہے جب دل رکنے کو تیار ہوں۔ دور بوڑھا عالم سجدے میں گر گیا، اس کے ہونٹ ہلے۔ یا اللہ، میں نے پہنچا دیا، اب فیصلہ تیرا ہے۔ اور فیصلہ قریب تھا، بہت قریب، اتنا قریب کہ بستی کے لوگ اسے سانسوں میں محسوس کر رہے تھے، مگر ابھی کوئی چیخ نہیں تھی، کوئی آگ نہیں تھی، صرف ایک گہری خوفناک خاموشی۔ یہ وہ خاموشی تھی جس کے بعد انسان نہیں رہتا۔ وہ رات اچانک نہیں آئی تھی، اس کا فیصلہ بہت پہلے ہو چکا تھا۔ آسمان اس رات غیر معمولی حد تک خاموش تھا، جیسے سب کچھ رک گیا ہو۔ نہ ہوا میں نرمی تھی، نہ دلوں میں سکون۔ بستی کے لوگ گھروں میں تھے،
मगर हर सांस के साथ एक अनजाना खौफ बढ़ता जा रहा था। फिर जमीन हल्की सी लर्जी, ऐसी लर्जिश जो जलजला नहीं थी मगर दिल दहला देने के लिए काफी थी। उसी लम्हे अल्लाह का वो फैसला नाफिज हुआ जिसका जिक्र कुरान में आया है। बस हमने कहा, जलील बंदर बन जाओ। गलियों में चीखें गूंज उठीं, मगर ये चीखें अब इंसानों जैसी नहीं रहीं। आवाजें बदल चुकी थीं और जिस्म भी। एक औरत ने कांपते हाथों से आईना उठाया, बस ये देखने के लिए कि वो अब भी वही है। लेकिन आईने में जो चेहरा नजर आया वो इंसान का नहीं था। आंखें उभर आई थीं, नाक सिकड़ चुकी थी और जबड़ा आगे को निकल आया था। उसके हाथ से आईना छूट गया और चीख उसके गले में ही टूट गई। गलियों में लोग एक दूसरे को देख रहे थे। पहचान मौजूद थी मगर शक्ल बाकी नहीं रही थी। वही कपड़े थे, वही घर, मगर चेहरे बदल चुके थे। कुछ लोग नेक बस्ती की तरफ दौड़े मगर दरवाजे बंद थे। जिनकी आंखों में इंसानों जैसा पछतावा झलक रहा था। वो बोल नहीं सकते थे, बस देख सकते थे। कुरान कहता है कि ये सज़ा सिर्फ उनके लिए नहीं थी, बल्कि बाद में आने वालों के लिए इबरत थी। चंद दिनों बाद सब कुछ खामोश हो गया और वो बस्ती हमेशा के लिए एक सबक बन गई, उन सब के लिए जो अल्लाह के हुक्म को चालाकी से बदलने की कोशिश करते हैं।